अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेरा नाम है अली असगर खान और आप देख रहे हैं धीर कोटी वाइड चैनल। अच्छा, आजकल ना एक बहुत ज़्यादा जब से ये पाकिस्तान इंडो पाक वार ये जो अभी ख़त्म हुई है 2025 के बीच में, आपने देखा इसके बाद बहुत सारे असरात पाकिस्तान में भी देखने में मिले, इंडिया में भी काफ़ी सारे असरात आए हैं। और आपने देखा जिस तरह पाक फौज ने बहादुरी के साथ ये जंग लड़ी और पूरी दुनिया के बीच में साबित कर दिया कि हथियार मजबूत होने से कुछ नहीं होता, दिल मजबूत होना चाहिए। सो बहरहाल ये बात यहाँ पे मैं आपको जंग के हवाले से, ये बेसिकली टॉपिक जो जंग का नहीं था, ये बात करना चाहता है कि जैसे आजकल जो है ना बहुत ज़्यादा सुर्खियों पे चल रहा है मसला है कश्मीर। तो मसला है कश्मीर के ऊपर ये वीडियो है कि मसला है कश्मीर है क्या और असल में ये क्यों नहीं हल हो पा रहा इतने टाइम से, और इसके पीछे वजह क्या है, कि क्या वजह है कि इंडिया भी इसको नहीं छोड़ना चाहता, पाकिस्तान भी इसको नहीं छोड़ना चाहता और ये आज़ाद खुद मुख्तार रियासत भी नहीं बन पा रही है। अब इसके पीछे आपको मैं सबसे पहले तो एक चीज़ दिखाता हूँ कि पाकिस्तान का जो ऑफिशियल पाकिस्तान का जो मैप है ना, ये आप देखेंगे पाकिस्तान का मैप है। इसके बीच में आप देखेंगे कि पाकिस्तान के बीच में जो जम्मू और कश्मीर और आज़ाद कश्मीर है, ये दो जो एरिया हैं ये पाकिस्तान अपने पास शो कराता है, जबकि जो बाकी एरिया है ना उनको जम्मू और कश्मीर का नाम देता है। यानी कि पाकिस्तान इस चीज़ को नहीं एक्सेप्ट करता कि जो इंडियन मैप में, अब मैं आपको इंडियन मैप साथ दिखाता हूँ जो इंडियन अपने लोगों को दिखाते हैं या इंडिया अपने नक्शे में शो कराता है। तो सबसे पहले तो ये हो गया कि ये जो लाइन है ना, ये लाइन आपको शो हो रही होगी, इसको कहते हैं LLOC, लाइन ऑफ कंट्रोल। ये लाइन ऑफ कंट्रोल यहाँ से शो होकर जितनी भी जा रही है ना, ये सारी पाकिस्तान के पास जो आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान का एरिया वो और जम्मू और कश्मीर जो है उसके दरमियान में एक खींची गई लाइन है, जिसके ऊपर ये सारा का सारा तनाज़ा और ये सारा का सारा मामला है। 1948 में जब पाकिस्तान को बने हुए अभी चंद महीने ही हुए थे, उस टाइम इंडिया ने अपने नापाक अज़ाइम शो कराए, एक बिल्कुल नया मुल्क जिसको उसकी पूरी मराहत भी नहीं दी गई और उसके ऊपर हमला कर दिया। और किस बहादुरी के साथ उस टाइम पाकिस्तान की फ़ौज ने जो ये मुकाबला किया, मुकाबला करने के बाद आखिरकार सीज फायर हुआ 1949 के बीच में। ये जो एरिया है इसको ऑफिशियली पाकिस्तान के पास तस्लीम किया गया, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के एरिया है। अब ज़रा बात करते हैं इसको इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से। अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो ये मैप आपको नज़र आ रहा होगा, इसके बीच में इंडिया ने काफ़ी सारे एरिया दिखाए। ये जो ऊपर एरिया नज़र आ रहा है ये आपको अक्साई चुन का जो है ये वो एरिया है जो चाइना के ज़ेरे कंट्रोल है। इसके साथ जो आपको छोटा ये एरिया नज़र आ रहा है ना, ये है वो एरिया के जो 1965 के बीच में पाक भारत जंग हुई थी, उस दौरान पाकिस्तान ने एज ए गिफ्ट चाइना को ये एरिया दिया था। अब कश्मीर का जो तीसरा मेन एरिया जिसको पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर यानी कि POK के नाम से इंडिया वाले कहते हैं, बिल्कुल ऐसे जिस तरह इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर पाकिस्तान में कहा जाता है, इसी तरह पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर उस एरिया को कहा जाता है जो पाकिस्तान के पास है, यानी कि गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर। बीइंग पाकिस्तानी हम लोग ये मानते हैं कि ये सारा का सारा कश्मीर मुस्लिम स्टेट है और ये पाकिस्तान का पार्ट ही होना चाहिए। अगर आप पाकिस्तान का ऑफिशियल मैप देखेंगे तो उसमें ये शो भी होता है। इसके अलावा ये जो नीचे आपको नज़र आ रही है ये जो लाइन है, ये चाइना और इंडिया के जो आज़ाद इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर है उसके दरमियान खींची गई है, जिस पे जाबराना कब्जा किया गया। इसको कहते हैं LAC, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। उसके बाद वो जो नीचे दूसरी मैंने आपको पहले बताया वो LOC, लाइन ऑफ कंट्रोल। अब यहाँ पर पाकिस्तान और भारत के माबैन जो है सबसे पहले 1948 में, उसके बाद 1968 के बीच में, 65 के बीच में, और उसके बाद फाइनली लास्ट 1999 में आपको याद होगा कारगिल के मुकाम पे 3 जंग्स लड़ी गई हैं। अब इन तीनों जंगों का अगर हम कंपैरिजन करें तो इनमें पाकिस्तान का पलड़ा भारी रहा था। अगर आप देखिए 1948 में पाकिस्तान के पास कश्मीर का कुछ एरिया आया। 65 की बात करें तो वो खुद इंडिया तस्लीम करता है कि पाकिस्तान ने उस जंग को विन किया। 99 की बात करें तो इंडिया रोता हुआ अक़वाम मुत्तहिदा के पास पहुँच गया था। वो सारा चीज़ें अगर हम जो हमारी एज के लोग हैं उस टाइम अभी बिल्कुल
چھوٹی یعنی کہ ایج میں ہوئیں گے، شاید ان کو یاد ہو کہ نہیں۔ اب یہاں پر آزاد کشمیر پاکستان کے پاس اور انڈین آکوپائڈ انڈیا کے پاس، انڈین آکوپائڈ کشمیر انڈیا کے پاس، اور اکسائی چن جو ہے وہ ایریا ہے وہ تقریباً چائنا کے پاس، اور کچھ پاکستان کا جو گفٹ دیا ہوا ایریا وہ ملا کے یہ کشمیر جو ہے اس کا تقریباً جو ٹوٹل رقبہ ہے آپ کو شو ہو رہا ہوگا، یہ سارے ٹوٹل کشمیر کا رقبہ جو ہے وہ اتنا بنتا ہے۔ اب اس پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انڈیا کشمیر کو کیوں نہیں چھوڑنا چاہتا؟ کیا وجہ ہے کہ انڈیا کا جو آزاد یہ جو کشمیر کا ایریا ہے، کشمیر کا جو میپ ہے وہ انڈیا کے لیے اتنا ضروری ہے کہ جتنا انڈیا کے لیے یہ چکن نیک کا ایریا بھی نہیں ضروری۔ حالانکہ یہ چکن نیک جو ہے اس سے پیچھے کا جو ایریا ہیں وہ سارے کے سارے بہت زیادہ قیمتی ایریاز ہیں، لیکن وہ بھی اتنا ضروری نہیں سمجھتا جتنا اس کشمیر کو سمجھتا۔ تو اس کے پیچھے تھوڑی سی کشمیر کی جغرافی آپ کو دیکھنی پڑے گی۔ اگر جغرافی دیکھیں تو جتنا بھی یہ پانی وغیرہ آتا ہے، جتنے بھی بڑے بڑے گلیشیئر ہیں، جتنے بھی یہ ٹورسٹ آتے ہیں، یا جتنی بھی یہ سیاحت ہے، یہ ساری کی ساری اسی کشمیر کے بیچ میں سے انڈیا کرتا ہے۔ اور پاکستان کے پاس جو کشمیر کا ایریا ہے جس میں آزاد کشمیر ہے، پاکستان نے اس کو شروع سے ہی رائٹس دے دیے تھے اور آزاد گورنمنٹ کو تسلیم کر لیا تھا۔ یہ آزاد کشمیر کا جو ایریا اس کے بیچ میں آزاد کشمیر کا اپنا وزیر اعظم بھی ہے، آزاد کشمیر کی اپنی لیجسلیٹو اسمبلی بھی ہے، اور اس کے بیچ میں 49 ممبرز کی کابینہ بھی ہے۔ تو یہ سارا کا سارا جو ایریا یہ پاکستان نے خود مختار بالکل آزاد کر کے رکھا ہوا ہے، اور آزاد کشمیر کا جو ایریا اس کے پاس اپنے تمام پروٹوکول بھی ہیں، سارا وزیر اعظم بھی ہے، ہر چیز بھی ہے۔ اس کے برعکس اگر ہم دوسری سائڈ پہ جاتے ہیں انڈین آکوپائڈ کشمیر کے بیچ میں، تو آپ یہ میں ویلاگ کے بیچ میں بتاؤں گا تو شاید ویلاگ بہت لمبا ہو جائے، لیکن آپ کو یہ چیز بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ آئے دن انڈین میڈیا پہ یا پاکستانی میڈیا پہ، کسی بھی میڈیا پہ آپ دیکھیں یا نیوٹرل میڈیا پہ بھی اگر آپ دیکھیں گے تو پاکستان کی نسبت جو مقبوضہ کشمیر ہے اس میں زیادہ تر لوگ ان سیف ہیں، کیونکہ یہ جو شخص نریندر مودی ہے اس نے ہندو مسلم فسادات کے بیچ میں آخر کر دیے، اینڈ کر دیا، اور اب پوزیشن یہ آ گئی ہے کہ مسلمان اپنے آپ کو وہاں پہ سیف محسوس نہیں کرتے۔ لیکن اس موقع کے اوپر ایک امید کی کرن جاگی ہے، جب پاکستان اور یہ انڈیا کی وار ابھی ختم ہوئی تھی تو ڈونلڈ ٹرمپ نے مسئلہ کشمیر حل کروانے کے لیے کہا تھا، اور اس میں پاکستان بھی پیش ہے۔ اب دیکھتے ہیں اگر یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو یہ سب سے بڑی چیز ہوگی، کیونکہ پچھلے 75 سالوں کے بیچ میں اگر سب سے زیادہ تنازع اور سب سے زیادہ مسئلہ کسی چیز کا ہے تو وہ یہی مسئلہ کشمیر ہے۔ اس کے بارے میں کئی دفعہ پاکستان نے آوازیں اٹھائی ہیں، لیکن ہمیشہ اس پہ کوئی خاص رسپانس اقوام متحدہ کی جانب سے نہیں آیا۔ اب اگر میں یونائٹڈ نیشن کا آفیشیل میپ یہ آپ کو شو ہو رہا ہوگا، اس پہ دیکھیں تو آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، یہ سارا کا سارا پاکستان کا ایریا ہی تصور کرتا ہے یونائٹڈ نیشن نے، باقی جو ایریا وہ انڈیا اور چائنا کا شو کرتا ہے۔ تو یہ ہو گیا ایک آفیشیل بات۔ اب اس کے علاوہ اگلا میں آپ سے جاتے ہوئے ایک سوال کرتا ہوں کہ پاکستان، انڈیا، چائنا، ان کو چھوڑ کے اگر میں آپ سے بات کرتا ہوں کشمیر کی، تو مجھے کومنٹس میں بتائیں کہ آزاد کشمیر، مقبوضہ کشمیر، جموں کشمیر اور یہ اکسائی چن کا ایریا، گلگت بلتستان، لداخ کا ایریا، یہ سارے کے سارے کیا پاکستان کے پاس آئیں؟ نمبر 2 انڈیا کے پاس، نمبر 3 ان کو آزاد اور خود مختار ہونا چاہیے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے جس کا ابھی تک کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ بینگ اے پاکستانی، بینگ اے مسلم، ہم کہتے ہیں کہ پاکستان ایک مسلم سٹیٹ ہے، کشمیر میں مسلمز زیادہ ہیں، لہذا کشمیر کو پاکستان کا پارٹ ہونا چاہیے، مگر انڈیا اس کو ایکسیپٹ کرنے سے ابھی تک کاریہ مانتا بھی نہیں اس چیز کو۔ سو بہرحال مجھے کامنٹس میں بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے اس کا کیا حل ہونا چاہیے۔ ملیں گے نئی ویڈیو میں۔ اگر یہ انفارمیشن پسند آئی ہے تو پلیز دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ مزید اچھی ویڈیو آپ کے ساتھ لے کے آئیں گے۔ اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اور جو لوگ نئے آئے ہیں ان سے گزارش یہ ہے کہ یہ جو میری ویڈیو ہے یہ لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔